बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है और नहायत रहीम करने वाला है। तो मेरे मोहतरम भाइयों और मेरे दोस्तों, रात को दौलत की ख़ास तस्बीह है। आज हम आप भाइयों और दोस्तों बहनों के लिए लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये छोटी सी एक तस्बीह है जिससे आप अपने हर जायज़ हाजात पूरी करवा सकते हैं। तो रात को दौलत की ख़ास तस्बीह, इसको आप पढ़कर सो जाओ। सुबह आप देखेंगे कि अल्लाह का वली एक आएगा कि आपको यानी कि जो भी आपकी ज़रूरत होगी आपके पास छोड़ कर चला जाएगा। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, ये लाखों और करोड़ों का आज हम आपको अमल बताने जा रहे हैं। ये मेरे भाई उन मेरे भाई और मेरे भाइयों और मेरे बहनों के लिए है जो तंगदस्ती में है, गुर्बत में है, परेशान रहते हैं हमेशा के लिए। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, इस छोटी सी तस्बीह को आप अपनी ज़िंदगी में एक बार ज़रूर करना ताकि आपकी हर जायज़ मुराद पूरी हो जाएगी। इंशाअल्लाह ताला आप रात को इसको पढ़ेंगे, सुबह इंशाअल्लाह आपको लाखों और करोड़ों मिलेंगे। तो दोस्तों और मेरे बहनों और मेरे भाइयों, आपको भी यकीन नहीं होगा। अगर आपको यकीन नहीं है तो इसको करके फिर आप अपनी आँखों से मोजज़ा देख लेना। मेरे बताने का मकसद ये है कि जो भी मेरे भाई मेरी बहन परेशानी हालात में है, रिज़्क़ की कमी है, दौलत की कमी है, अगर उसके पास पैसे नहीं है, उसके पास रिज़्क़ नहीं है, लेकिन बेबरकती है, तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, इस छोटी सी तस्बीह को लाजमी पढ़ना। मेरे बताने का ये मकसद है कि मेरे भाई जो मेरी बहन को फ़ायदा होगा उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ग़ैबी ख़ज़ानों से रिज़्क़ अता करेगा, दौलत अता करेगा। वो ख़ुद हमें भी इंशाअल्लाह ताला झोलियाँ उठा के दुआएं देंगे, झोलियाँ उठा के दुआएं दोगे मेरे दोस्तों और मेरे बहनों और मेरे भाइयों। अगर आप बड़े बड़े अमलों के पीछे भागना छोड़ दो, अमलों के पीछे, आमलों के पीछे, वज़ाइफ़ों के पीछे, आप घर बैठे इस एक तस्बीह को पढ़ लेना। आज हम तरीक़ाकार बताएंगे, हमारे तरीक़े मुताबिक आप पढ़ेंगे। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, हम आपको यकीन के साथ कहता हूँ कि आपकी हर जायज़ हाजात पूरी होगी, क्यों न लाखों और करोड़ों की हो, इंशाअल्लाह ताला आपकी वो भी पूरी हो जाएगी। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, अगर मैंने इतना दिन इसलिए वीडियो नहीं बनाया कि मेरे बहन भाइयों के लिए एक ऐसा अमल और एक ऐसा वज़ाइफ़ ले आऊँ जिससे उनको फ़ायदा हो। अगर मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, आपने भी बहुत से धक्का खाया होगा और किसी के चैनल के ऊपर और किसी के वीडियो देखे होंगे, उसके ऊपर आपने यानी कि सारा दिन सारी रात मेहनत भी की होगी, लेकिन आपको फ़ायदा नहीं होगा। मैं यकीन के साथ कहता हूँ आपको फ़ायदा नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, क्योंकि आपने जो भी बेनिफिट और पावरफुल कुरान पाक से अमल है वो आपने किया है, तो आपने उसके ऊपर अमल नहीं किया है। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, आज हम आपको एक छोटा सा अमल बता देते हैं, आपकी ज़िंदगी बदल देने वाली। आज हम तस्बीह लेकर आप भाइयों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस तस्बीह को रात को पढ़ने के बाद आपको सो जाना है, फिर आप ग़ैबी ख़ज़ानों से आपको इतनी दौलत मिलेगी, इतनी दौलत मिलेगी, सुबह उठते ही दौलत आपके हाथों में होगी। जैसे आप ये देख सकते हैं, एक भाई ने इस अमल को किया था, लेकिन उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना नवाजा, उसको इतनी दौलत दी, वो ख़ुद हैरान हो गया। वो तौबा करने लगा, या अल्लाह मुझे इतनी दौलत नहीं दे, मुझे इतनी दौलत न दे, क्योंकि मैं तेरी नाफरमानी करने वाला बनने जाऊं। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, आप भी ये कहेंगे और अपनी ख्वाहिश, अपनी हाजात, अपनी ज़रूरत पूरी करने के बाद आप भी ये लफ्ज़ ज़रूर बोलेंगे। तो मेरे दोस्तों और मेरे बहनों, आज का ये छोटा सा अमल है, छोटी सी एक तस्बीह है, दौलत की बरसाने वाली तस्बीह है। आज आपको रात को दौलत का ख़ास तस्बीह, इस तस्बीह को लाजमी पढ़ना ताकि आप
خود حیران رہ جائیں گے اور غیروں کو بھی آپ بتائیں گے بھائی میں نے یہ عمل کیا تھا، مجھے اس نے اتنا فائدہ دیا۔ میرے دوستوں اور میرے بہنوں، ہم بڑھتے ہیں اپنا ٹائم ویسٹ کیے بغیر، آپ کا ٹائم ضائع کیے بغیر اس عمل اور اس تصویر کی طرف۔ جس طریقے سے عمل کرنا ہے، طریقہ ہے، وہ آپ کے سامنے شیئر کرتا ہوں اور آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ نے اس طریقے سے پلیز اس طریقے سے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر اس سے نہ کم ہو نہ اس سے زیادہ ہو، اس میں ہیرا پھیری کوئی چیز، کمی پیشی والی چیز نہیں کرنی ہے آپ کو۔ تو میرے دوستوں اور میرے بہنوں، اگر چینل پر تو نہیں آئے ہو تو اس کو سبسکرائب بھی کر لیں اور لائک کر دیں، تاکہ آپ کو ایسے آپ تک ویڈیو پہلے پر وقت بھائیوں تک پہنچتے رہے، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ فائدہ آپ کے لیے لے آتا ہوں، فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے، جو اس عمل میں فائدہ ہوگا وہ آپ کو ہوگا۔ میرے بتانے کا مقصد یہ ہے میرے دوستوں، میرے بہنوں، میرے بھائیوں کو، جو بھی میرے مسلم بھائی ہے، مسلمان بھائی ہے، انہوں کو فائدہ ہو، وہ خوش ہوں گے تو ہم بھی خوش ہیں۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، جب آپ عشاء نماز پڑھنے کے بعد، عشاء نماز پڑھ رہے ہیں، یہ نماز کی تو پابندی لازمی کرو بھائی، لازمی کرو۔ اللہ پاک خود قرآن نے فرمایا وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ۔ اے مسلمانوں، اے مومنوں، نماز کو قائم کرنا اور زکوٰۃ کو ادا کرنا۔ آپ کو صرف نماز کو قائم کرو، اس کے بعد آپ نے عشاء نماز پڑھنے کے بعد جب آپ سونے کے لیے تیاری کر رہے ہو، یا اپنے عشاء نماز پڑھنے کے بعد اس عمل کو لازمی کریں، سونے سے پہلے، عشاء نماز کے بعد۔ جب آپ عشاء نماز پڑھ کر فارغ ہو گئے ہیں تو اس ٹائم آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو اسی جگہ مصلی کے اوپر بیٹھنا ہے۔ اگر ایک آپ کو میں چیز بتا دیتا ہوں، وہ میرا رب العزت کا قرآن پاک اور میرے رب العزت کا کلام ہے، وہ قرآن پاک آپ اپنے سامنے رکھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ تو 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ الواقعہ، اس کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھی۔ اس کے بعد ایک اللہ رب العزت کا صفاتی نام ہے جو یا لطیفو اور یا لطیفو یا لطیفو، اس کو اپنے پورے تعداد میں بتاؤں گا، اتنے تعداد میں آپ کو پڑھنا ہے۔ جب آپ نے سورہ واقعہ کو پڑھ لی، اس کے بعد یہ لطیفو کو آپ نے 133 مرتبہ اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ پھر بھی درود شریف پڑھی۔ یہ عمل آپ نے 7 یا 3 دن یا 7 دن اس عمل کو لگاتار کرنا ہے۔ اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ اپنا ہاتھ اٹھا کے جو بھی مانگو گی، خدا کی قسم میرا رب العزت آپ کی ہر دعا قبول کرے گا، اپنی ہر حاجات پوری کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ نے اس سورۃ واقعہ ہے، اس کو آپ نے معمول بنا دیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی سنبھل جائے گی۔ اس طریقے سے عمل کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، شکریہ۔